अस्सलाम वालेकुम, मैं हुमारी अली, आप देख रहे हैं मेरा चैनल। एक खुला मैन होल मेरे बेटे की कब्र बन गया। क्या हम अपने बच्चों को जिंदा दफन करने के लिए पैदा करते हैं? कराची नेपा चुरंगी सानिया शहीद होने वाला मासूम इब्राहिम, इसकी वालिदा रो रो के जो है वो इस वक्त बेहाल हो चुकी हैं। मैं किसके हाथ पर अपना लहू तलाश करूं? बच्चा गटर में गिर गया और हुकूमत की सितम ज़रफ़ी देखें, हुकूमत की हड धर्मी देखें कि उन्होंने मशीनरी देने तक से इनकार कर दिया। इनकार करने पर बाप खुद मशीनरी जो है वो अरेंज करता है, जिसकी वजह से मजीद वक्त लगा। पहले घंटे में क्या होता रहा? 3 साल इब्राहिम का गोल्डन आर का आंखों देखा हाल आज की वीडियो में इस पर बात करेंगे। और आज ये आपसे सवाल करूंगी इस वीडियो की शुरुआत में कि जिस मुल्क में हुकूमत किसी भी चीज़ को ऑन नहीं करती, कुछ भी नहीं करती, आवाम के लिए कुछ नहीं कर रही, या हुकूमत जो है वो सो रही है, वहाँ पर आपकी क्या अपने 3 साल के बेटे के लिए कोई जिम्मेदारी नहीं है? क्या वालिदैन अपने 3 साल के बच्चे को किसी भी जगह पर शॉपिंग के लिए लेकर जाते हैं? वहाँ पर आपकी क्या कोई जिम्मेदारी नहीं है? सब कुछ अगर आप हुकूमत पे डाल देंगे, क्या हुकूमत के सर पे हम अपने बच्चों को पैदा करते हैं? क्या हुकूमत के सर पे हम अपने बच्चों की परवरिश कर रहे हैं? क्या हमारा ये काम नहीं है कि अगर हम जानते हैं कि हुकूमत किसी तरीके से भी, कराची में जो मामलात हुए, कराची में तो मुकम्मल तौर पर हर चीज़, कभी डंपर मार देता है, कभी जो है चोर डाकू छोटी छोटी बात पे गोलियां मार देते हैं। क्या हमारी जिम्मेदारी नहीं है कि सिर्फ 3 साल के बच्चे का ध्यान हम बाहर अगर उसको लेके जा रहे हैं तो रखें? आज की वीडियो में इस पर बात करेंगे। सवाल के जवाब जरूर दीजिएगा कि सारी हुकूमत की जिम्मेदारी है या वालिदैन की भी जिम्मेदारी है अपने 3 साल के बच्चे के लिए। कराची में जी अफसोसनाक वाक़या पेश आया है, जहां पर कराची में बच्चे के मैन होल में गिरने की खबर चलने पर इंतज़ामिया मुकम्मल तौर पर जो है वो गायब हो जाती है। इमदादी काम चंदा जमा करके लिया गया और हमें तो इस बारे में कुछ भी नहीं पता। छिपा ईदी और शहरियों ने ना सिर्फ अपनी मदद आप के तहत इमदादी कामों में हिस्सा लिया, बल्कि चंदा जमा करके खुदाई के लिए मशीनरी भी मंगवाई गई है। ये है आपके कराची का हाल, ये है हमारे कराची का हाल, जहां पर भुट्टो तो जिंदा है लेकिन हर अवाम, हर बंदा हर गुजरते दिन के साथ मर रहा है और कोई पूछने वाला नहीं। फिर ये लोग कहते हैं कि जी आप भुट्टो को तो जिंदा रखें लेकिन अवाम मरती है तो उसे मरने दें, कोई फर्क नहीं पड़ता। इस मौके पर मुश्तइल अफराद ने MQM के रहनुमा फारूक सत्तार, मीडिया हाउसेस की गाड़ियों पर पथराव किया। बच्चे की वालिदा और दादा ने भी इंतजामिया को आड़े हाथों लिया। डूबने वाले बच्चे की शनाख्त इब्राहिम के नाम से की गई, जो शाह फैसल नंबर 5 का रिहायशी और माँ बाप की इकलौती औलाद था। 3 साल उसकी उम्र है। कराची में जी इतवार की शब ये खौफनाक वाक़या पेश आया। गुलशन इकबाल नीपा पुल के करीब खुले मैन होल में गिरने वाला 3 साल बच्चा, तकरीबन 13 से 14 घंटे बाद उसकी लाश निकाल ली जाती है। रेस्क्यू इदारों ने 15 घंटे बाद लाश जो है वो वालिदैन के हवाले की है। तो रेस्क्यू इदारों के मुताबिक बच्चे की लाश जो है वकुआ से निस्फ किलोमीटर के फासले से 15 घंटे बाद मिली। 3 साल इब्राहिम, इसकी लाश को उसके दादा के हवाले किया गया। माँ बाप तो इस वक्त बिल्कुल जो है वो नींद बेहोशी की हालत में, उनको यकीन ही नहीं आ रहा कि उनके साथ हुआ क्या। घर से शॉपिंग के लिए निकले थे, उनको ये आइडिया ही नहीं था कि उनके बच्चे के साथ ही सब कुछ हो जाएगा। इकलौती औलाद, छोटा सा बच्चा, उसको क्या पता कि भाई कौन सा मैन होल खुला हुआ है, कौन से गटर में वो गिर जाएगा। मैं फिर ये बात कहूँगी कि खुदा के लिए अपने बच्चों की जिम्मेदारियां आप लोग खुद उठाएं। यहाँ पे हुकूमत पे आप इतनी सारी चीज़ें डालेंगे कि उन्होंने ये नहीं किया, वो नहीं किया, इसकी लिस्ट बनाएंगे, तो उन्होंने तो पता नहीं क्या कुछ नहीं किया। लेकिन अगर आप अपनी जिम्मेदारी पर अपने बच्चे को, सिर्फ 3 साल के बच्चे को जो खुद कुछ भी नहीं कर सकता, जिसके पास अकल शऊर नहीं है, घर से लेके निकलते हैं, तो ये माँ बाप की जिम्मेदारी है कि माँ बाप बच्चे का हाथ एक लम्हे के लिए ना छोड़े। खुदा के लिए यही सारे वाक़यात जो है डॉलमेन मॉल इस्लामाबाद में भी हुआ था कि वालिदैन अपने बच्चे को लेके शॉपिंग के लिए मॉल में जाते हैं, बच्चा वहाँ से गायब किसी और के हाथ लग के वो उसको अगवा भी करके ले जाता है और वो शॉपिंग में इतने मगन थे कि उनको पता ही नहीं चला हमारा बच्चा कहाँ चला गया। तो खुदा के लिए ये रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी है, जब हम अपने 3 साल के बच्चे को घर से बाहर लेकर निकल रहे हैं, कि हमने उसका हाथ नहीं छोड़ना। मैन होल में ना गिरता तो कहीं गाड़ी के नीचे आ जाता, कुछ भी हो जाता, हमारी जिम्मेदारी है। वाकया इतवार की रात जी 11 बजे के करीब पेश आया है। रेस्क्यू एहलकारों ने बच्चे की तलाश शुरू की, मुकम्मल तौर पे नाकाम रहे। सबसे पहले तो कोई ऑन ही नहीं कर रहा था ना, कोई रेस्क्यू करने के लिए तैयार नहीं था, मशीनरी नहीं आ रही थी। हुकूमत ने हर चीज़ से जो है वो अपना दामन बचा लिया। उसके बाद किस तरह से मशीनरी आई है, ये भी एक खौफनाक सिचुएशन थी। इंतज़ामिया की गफलत, रेस्क्यू के अमल में ताख़ीर, शदीद एहतजाजी मुजाहरा वहाँ पर किया गया। और इब्राहिम नामी बच्चा जी इतवार की शब वालिदैन के साथ एक डिपार्टमेंटल स्टोर आया था, जहाँ वालिदैन से अचानक हाथ छुड़ाकर भागा और लगभग 11:30 बजे के करीब मैन होल में जो खुला हुआ था वहाँ पे गिर गया।
اہل علاقہ اہل خانہ گھنٹوں تک تلاش کرتے رہے لیکن معصوم 3 سال کا بچہ بیچارہ اس کا کوئی پتہ نہ چل سکا۔ بچے کے دادا کے مطابق انہوں نے رات بھر تمام متعلقہ اداروں کو فون کیے، سب نے کال تو اٹھائی مگر مسئلہ سنتے ہی انہوں نے کال بند کر دی۔ اب اس کی ذمہ داری کون لے گا؟ کیا میئر کراچی لیں گے یا وہاں پر جو ہے اور جو کوئی گورنمنٹ اگر ہے تو کیا وہ لے گی؟ کوئی تو بتائے نا کہ فون آپ نے اٹھایا اور بند کر دیا، مدد نہیں کی۔ یہ کس طرح کا بیہیویئر ہے؟ یہ کس طرح کا معاملہ ہے؟ آپ کو پورے پاکستان پہ تو حکومت چاہیے لیکن جو خوبصورت شہر آپ کے حوالے کیا گیا ہے، جو پاکستان کا ہب ہے، وہاں پہ اس حد تک سچویشن کریٹیکل ہے کہ وہ بندہ دیکھتا ہے، سوچتا ہے اور کانوں کو ہاتھ لگاتا ہے کہ یہ خوبصورت کراچی کا حال کیا کر دیا ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ میئر کراچی کا فون بھی بند تھا اور کسی نے بھی فوری طور پہ امداد شروع نہیں کی۔ دادا کا کہنا تھا کہ اگر رات میں ہی تلاش کا کام شروع کر دیا جاتا تو چیزیں مختلف ہوتی۔ 3 سال کا ابراہیم، گھر کا اکلوتا بچہ، ماں غم سے نڈھال اور ہر کسی سے فریاد کرتی رہی وہاں پہ کہ اللہ کے واسطے، خدا کے واسطے میرے بچے کو بچا لو۔ گزشتہ رات کی اس دلخراش واقعے کی ویڈیوز بھی سوشل میڈیا پہ وائرل ہو گئی ہیں جس میں بچے کی ماں جو ہے آہو بکا کرتی ہوئی، روتی پٹتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ میئر کراچی مرتضی وہاب نمبر ٹانکنے کے لیے ڈیفینیٹلی بعد میں تو ان سب نے آنا ہی تھا۔ انہوں نے واقعے کو برساتی نالے کا کیس قرار دیتے ہوئے کہا کہ ایمبولینس اور مشینری نہ دینے کے معاملے کی بھی تحقیقات جاری ہے۔ ابراہیم تو واپس نہیں آ سکتا، ایسے معصوم بچے تو واپس نہیں آ سکتے۔ آپ بعد میں جو ہے ایک دوسرے کے اوپر ساری چیزیں ڈال دیتے ہیں۔ کراچی میں تو سسٹم ہی اسی طرح کا ہے کہ پولیس والے بھی ایک دوسرے پہ چیزیں ڈال دیتے ہیں۔ اس کے بعد مرتضی وہاب، کراچی میں جتنے بھی لوگ ہیں، جتنے بھی اس وقت جن کے پاس یہ گورنمنٹ ہے، وہ ایک دوسرے پہ ڈالتے رہتے ہیں اور اس کے بعد جو چلا گیا وہ تو واپس نہیں آئے گا۔ استعفے سے متعلق سوال پہ برہم ہو گئے اور کہا کہ کچھ لوگ اس حادثے پر سیاست کر رہے ہیں۔ تو بھائی آپ کیوں برہم ہو گئے ہیں؟ آپ جواب دیں۔ آپ کو اپنی نوکری تک کی اتنی پرواہ ہے کہ میں استعفیٰ نہ دے دوں، لیکن آپ کو کسی ماں کی تکلیف کا اندازہ نہیں ہے کہ کتنی ماؤں کے گھر اجڑ چکے ہیں، وہاں پر آپ لوگ کام کرتے نہیں ہیں۔ اعداد و شمار کے مطابق رواں سال کراچی میں کھلے مین ہولز اور نالوں میں گر کے کم از کم 20 افراد جان کی بازی جو ہے وہ ہار بیٹھے ہیں، جن میں بچے اور خواتین بھی شامل ہیں۔ کراچی کے علاقے گلشن اقبال میں نیپا چرنگی کے قریب کھلے مین ہول میں گرنے والا 3 سال بچہ 14 گھنٹے بعد اس کی لاش ملتی ہے۔ بچے کی لاش جناح ہاسپٹل کی ایمرجنسی میں پہنچائی گئی اور پھر جو ہے وہ دادا کو دے دی گئی۔ تو بڑا افسوسناک واقعہ ہے۔ بچے کے والد نبیل کا کہنا تھا کہ ہم شاہ فیصل کے رہائشی ہیں، میں اپنی بیوی اور بیٹے کے ساتھ نیپا شاپنگ مال آیا تھا، جب ہم نے شاپنگ کی تو باہر نکلے اور آ کر میرا بیٹا ہاتھ چھڑا کر بھاگتا ہے۔ والد کا کہنا تھا کہ میری موٹر سائیکل گٹر کے مین ہول کے قریب پارک تھی، جب کہ گٹر کے مین ہول پر ڈھکنا موجود نہیں تھا۔ انہوں نے بتایا کہ میری آنکھوں کے سامنے گٹر میں میرا بیٹا جا گرتا ہے۔ بچے کے والد نے بتایا کہ میرے بیٹے ابراہیم کی عمر صرف 3 سال تھی اور میرے اکلوتے اولاد تھی یہ۔ بچے کے دادا نے میڈیا سے بات کی اور کہا کہ موٹر سائیکل کی پارکنگ فیس لی جاتی ہے لیکن گٹر کا ڈھکن نہیں لگایا جاتا۔ گورنر سندھ، وزیر اعلیٰ سندھ مرتضی وہاب ہمارے بچے کو اپنا بچہ سمجھ کے ریسکیو کا کام کروائیں۔ آپ اپنی قیمتی رائے ضرور دیجیے گا جی۔ یہ جو اس وقت سچویشن کراچی کی ہے، مکمل طور پہ کراچی کو تباہ و برباد تو کر دیا گیا ہے، لیکن اپنے استعفوں پہ ان لوگوں کی جو ہے وہ جان نکل جاتی ہے۔ اس سوال پہ اتنا بھڑک اٹھتے ہیں تو اگر انہیں استعفیٰ دینا پڑ گیا تو پتہ نہیں کیا کریں گے۔ یہاں پر یہ بتائیے گا کہ بچے کے ساتھ جو سب کچھ ہوا اس میں کس کا کتنا قصور ہے، والدین کی کتنی ذمہ داری ہے، ہم سب کی ایز اے پیرنٹ کتنی ذمہ داری ہے، اور حکومت کی ذمہ داریاں تو خیر ہم جتنی مرضی گنوائیں، ان کی کراچی کی گورنمنٹ کے تو وہ کہتے ہیں کہ بالوں میں جوں بھی نہیں ڈینگتی۔ قیمتی رائے دیجیے گا۔ سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو۔